व्यूअर्स, वेलकम बैक। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी रिएक्शन। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। जी अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक है। अल्लाह ताला आपको हमें अपने ज़मान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। और इसी दुआ के साथ आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। और जो हमारे चैनल पे न्यू हैं उनसे रिक्वेस्ट है हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो को नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सबसे पहले आप सबको जुम्मा मुबारक। अल्लाह ताला इस प्यारे से दिन के सदके हम सब की मुश्किल आसान फरमाए और हमारे घरों को जो है हमारे दामन मुरादों से भर दे, हमारे घरों को खुशियों का गहवारा बना दे। जो चले गए उनकी बख्शिश फरमाए और हमारे कबीरा से गिरा गुनाह माफ़ फरमाए, आमीन सुमा आमीन। तो थैंक यू सो मच जी कमेंट करने का और बताने का कि सोफ़ा कम बेड जो होता है उसको शायद ये कह रही है, तो देखे जी उसकी भी टांगें लाते होती हैं क्योंकि अबीरा की मामा के घर भी वही है और मेरे भाई के घर भी वही है। क्योंकि आपको पता है जब जगह थोड़ी हो तो फिर बंदा ऐसा करता है कि दिन को उसको बना लिया जाता है सोफ़ा और रात को बेड बना लिया जाता है। तो मुझे नहीं पता जी मेरा अब कौन सा बेड लेना चाह रही है जिसकी लाते नहीं है। तो आपने सही कहा है कि जो ना अगर ये प्रेग्नेंट होती तो जिस तरह ये कल मैं भी एक औरत हूँ, हमने भी ज़िंदगी गुजारी, जिस तरह इसने ऊपर चढ़ के हैंड कैरी पकड़ा है, उतारा है और इसके हस्बैंड ने इसको जो है इसकी वीडियो बनाई है, तो कभी भी ना ऐसा करने देते। क्योंकि बंदा तो सोच रहा होता है कि अल्लाह पाक करे अगर ऐसा वक्त आए तो हम उसको फिर किस तरह देखते हैं। तो जी मेरी बहुत मेहरबानी, शुक्रिया जो हमें कमेंट में सब कुछ बता रहे हैं। और उनका बहुत मेहरबानी जो मेरी प्यारी प्यारी सिस्टरें मुझे भेजती हैं बाहर से इनकी चित्रोल करने के लिए। तो आज एक बड़ा खूबसूरत बयान है, तो जी इग्नोर कीजिएगा। ये तीन औरतें इकट्ठी हुई बैठी हैं, तो इनको मेरे भाई ने परसों भी सुबह सुबह कहा था शहरी के टाइम ये दोनों इतना बोलती है कि ये लोगों को उठा देती हैं। तो अब भी ये तीन परी की जो खाला भी आई हैं नज़र व्लॉग, तो ये तीनों जा रही हैं बाजार। ये उससे पहले ना बेचारियाँ थोड़ी सी कुछ सलाह मशवरे कर रही हैं, तो प्लीज़ मुझे वीडियो बना लेने दो। मेरी बहुत प्यारी सिस्टर है जिन्होंने बयान भेजा। ये जो लोग फैमिली व्लॉगिंग के नाम पे अपना सब कुछ कट्ठा चट्टा दिखाती हैं औरतें, ये जो मेरा पैगाम अगली वीडियो में मैं ये जो मेरी सिस्टर शबाना सिस्टर है, बहुत बड़ी मुअल्लिमा बनी हुई है। तो देखिए अमल से ज़िंदगी है, अमल से ज़िंदगी बनती है, जन्नत भी जहन्नम भी। ये खाकी अपनी फितरत से ना नूरी है ना नारी है। तो देखें जब हम किसी को भाषण दें या लेक्चर दें कुछ भी, तो उस पर अमल करना बहुत ज़रूरी होता है। ऐसे लोग गुरेज़ा हों थोड़ा सा, जो कर वही कुछ रहे। और ये जिस तरह अली टब्बर है, हमने नमाज़ पढ़ी, हमने ये किया, हमने वो किया, तो खेला जुआ पूरी रात, तो वो आपका नमाज बताने का भी कोई फ़ायदा नहीं। तो परी की मामा भी आपको जी सुनाएगी। तो क्योंकि हमारा वादा होता है जो हमारी बहनें बेटियां कोई भी हमें इस तरह की कोई चीज़ भेजती है ना, चाहे वो पाकिस्तान से हो चाहे बाहर से हो, क्योंकि अगर हम बोल के बात कर रहे हैं तो वो हमारा बहुत बड़ा साथ है, बहुत बड़ी हमारी जो है उनका हाथ है हमारे साथ। वो हमें जो बताते हैं, हम अपनी ज़ुबान से बात करते हैं तो हम उनकी बहुत रिस्पेक्ट करते हैं। वो हमारे लिए टाइम लगाते हैं और ऐसी चीज़ें निकाल के भेजते हैं कि ये हम आपके साथ हैं, ये कर रही हैं। गलत कर रहे हैं लोग तो देखें हम लोग दीन को अपना रंग नहीं दे सकते। तो जो हमारे ये जो मुफ्ती साहब हैं किया जा रहा है, कोई बहन को बेपर्दा दिखा रहा है, बेटियों को बेपर्दा दिखा रहा है, फिर देखने के लिए लोगों के घरों में झांकने के लिए उनके पेजेस को सब्सक्राइब किया हुआ है, किसी ने लाइक किया हुआ है। एक बिल्कुल तूफान बदतमीजी है। बस क्या कहें, ऐसा लगता है कि बात पता है क्या है, मतलब ये चीज हम जो बात कर रहे हैं ना उस तरह के लोगों को तो ये अजीब बातें लग रही होंगी कि ये क्या है, इसमें क्या हरज है। वाइफ है ठीक है, मैं उसको दिखाना चाह रहा हूँ, वो खुद दिखाना चाह रही है। अच्छा मैं सोशल मीडिया पे नहीं दिखा रहा, रोज तो बाजार जा ही रही है ना, सारे लोग देख ही रहे हैं उसको। तो एक्चुअली दूरी इतनी हो गई है दीन से कि ये सब चीजें बड़ी नॉर्मलाइज हो गई हैं। यानी आज कौन है जिसके जनाब फेसबुक पे या सोशल मीडिया पे गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड वाला मामला नहीं है, या एक दूसरे के साथ जनाब ताल्लुकात नहीं है, एक दूसरे के साथ चैटिंग नहीं हो रही है। इतना ज्यादा सब कुछ हो गया है कि इसको इतना नॉर्मलाइज और ग्लैमराइज कर दिया गया है। ये दुरुस्त नहीं है, ये जहन्नम में ले जाने वाले काम है। और इसकी बिना पर जो मामलात बिगड़ रहे हैं, जो वाकयात हमारे सामने आ रहे हैं, कुछ बातें ऐसी हैं जो मौनियर बोल भी नहीं पा रहे कि जो नताइज इसके निकल रहे हैं, जो इसकी वजह से चीजें खराब हो रही हैं और
رشتے خراب ہو رہے ہیں. تو اللہ کرے کہ دل میں اتر جائے یہ بات, اور ہم جو اسلام کا حکم ہے, بہت پیاری بات مفتی صاحب نے کہی کہ یہ ہماری طرف سے ہم نہیں کہہ رہے, یہ قرآن و حدیث کی بات ہے. جس نبی کا کلمہ پڑھا یہ ان کے احکام ہے, اس شریعت کے احکام ہے. تو اگر ہم مسلمان ہیں اور ہم واقعی ماہ رمضان میں اللہ کے نیک بندے اور اللہ کے پسندیدہ بندے اور بندیاں بننا چاہتے ہیں, وی ہیو ٹو ڈیسائیڈ کہ زندگی ہماری مرضی کے مطابق نہیں, شریعت کی مرضی کے مطابق چلے گی. اور اس کو سختی کہنا کہاں سے ہو گیا؟ پھر تو آپ یہ کہیں گے کہ اسلام میں تو کوئی سختی نہیں ہے, تو 5 وقت کی نمازیں کیوں پڑھنا لازم کر دیا؟ صحیح, روزہ کیوں رکھ رہے ہیں؟ روزہ کیوں آپ تو سب کچھ ختم کر دیں, آپ تو پھر سب کچھ ختم کر دیں. تو کیا آپ کے ممالک کے اندر قوانین نہیں ہوتے؟ کیا جس ملک میں آپ رہتے ہیں اس ملک کے قوانین نہیں ہوتے؟ تو جب شریعت کے کچھ قوانین ہیں اور احکام ہیں اور ہم نے اس پر ایمان لائے ہیں, ہم نے قرآن پر ایمان لائے, شریعت پر ایمان لائے, تو وی ہیو ٹو فالو. اس کو سختی کیوں سمجھتے ہیں؟ اگر اس کی خوبصورتی پر جائیں تو حیا کی وجہ سے آپ کا گھر محفوظ رہتا ہے, آپ کی عزت محفوظ رہتی ہے, آپ کا خاندان محفوظ رہتا ہے. آپ کے اوپر وہ بہت خوبصورت پوسٹ کبھی کبھی سوشل میڈیا پہ آتی ہے نا, کہ ایک لالی پاپ جو ہے یا ایک مٹھائی جو ہے وہ کھلی رکھ دیں اور ایک مٹھائی کو پیک کر کے رکھ دیں. جو پیک مٹھائی ہے وہ باقی صاف ستھری رہتی ہے اور اس کے اوپر مکھیاں اور کیڑیاں آ جاتی ہیں. تو جو خاتون بے پردہ گھومے گی تو ظاہر ہے کہ اس کے اوپر اور بھی بہت سارے مسائل آئیں گے. باپردہ خواتین, یہ یعنی بہت خوبصورت بات ہم نے کتابوں میں پڑھی کہ جو قیمتی چیز ہوتی ہے اس کو پیک کر کے, اس کو ریپ کر کے رکھا جاتا ہے. شریعت نے عورت کو پابند نہیں کیا, آپ کی عزت و عفت کے بارے میں بتایا کہ آپ اتنی پاکیزہ آپ کی حیثیت ہے کہ آپ کو غلاف کے ذریعے, آپ کو پیک کر کے, آپ کو کوئی غیر مرد نہ دیکھے, آپ کی عزت کی حفاظت رہے. تو آپ کو تو ڈائمنڈ کی طرح رکھا گیا ہے. آپ خود ایک بازاری چیز بننا چاہتی ہے تو یہ آپ کا پرابلم ہے. آپ خود سوچیں کہ عورت کی جو عزت اسلام میں دی گئی ہے اس عزت کو خود اگر اتار کر پھینکنا چاہ رہی ہے تو پھر ان کا پرابلم ہے. تو جی سن لیا آپ نے, جو ہم لوگوں کو آ جاتے ہیں کہنے کے لیے, بھاشن دینے کے لیے, جی چگلیاں کرنے بیٹھ گئے ہیں. تو یہ جو ہمارے مفتیان ہیں یہ ہمارے دین کی ہماری شان ہے. اگر یہ نہ ہوتے تو ہم لوگ تو کب کب بھول چکے ہوتے کہ ہمارے مذہب میں کیا جو ہے ہمیں بتایا گیا ہے, کتنی لمٹ ہے ہماری, تو کس کے اندر ہم نے رہنا ہے. تو کیا بتایا کہ عورت تو ایک ڈائمنڈ ہے, اس کو تو چھپا کے رکھنا چاہیے. تو یہ جو اپنی بیویوں کو ننگا کر کے دکھا کے, کئیوں کے تو بازوؤں کے نیچے کپڑا نہیں ہوتا, کئیوں نے آدھے کروا لیے, کئیوں نے کچھ, تو ایسے لوگوں کے لیے آ کے کمنٹ کرنے بیٹھ جاتے ہیں جی آپ چگلیاں کر رہے ہیں, آپ یہ کر رہے ہیں, وہ کر رہے ہیں. کیوں ہم چگلیاں نہیں کر رہے؟ الحمدللہ, اللہ کا شکر, اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک شعور دیا ہے اور ہمیں بھی یہ پلیٹ فارم پہ اتنا ہی حق ملا جتنا یہ بے غیرتی کرنے والے بے شرم لوگ ہیں. اپنے گھر کی عورتوں کو دکھا کے, ان کو نچا کے, ان کو ننگا کر کے دکھاتے ہیں, ان کی ایک ایک چیز بتاتے ہیں. اگر ہم اللہ تعالیٰ کرے, اللہ تعالیٰ کی کرم نوازی گھر میں ہوتی ہے تو پریگننٹ ہونے سے کے 1 دن سے لے کے پورے 9 منتھ اور آگے 40 دن تک اور ڈلیوری ٹائم تک یہ دکھاتے ہیں لوگ. اگر انہیں رائٹ ملا تو ہم جو ریاکشن والے لوگ ہیں ہم بھی ادھر کمانے کے لیے بیٹھے ہیں, ہمیں بھی اپنے گھر کے لیے روزی روٹی چاہیے. تو اللہ کا شکر الحمدللہ کہ ہم لوگ ایک عزت والا کام کر رہے ہیں اور ہمیں جو اپریشیٹ کرتے ہیں وہ بھی عزت والے ہی لوگ ہیں. تھینک یو سو مچ میری پیاری بہن جنہوں نے یہ مجھے ایک خوبصورت بیان بھیجا, کیونکہ ہر بندے کا چینل نہیں ہے. تو ہمارے چینل ہیں وہ ہم سے پیار کرتی ہیں بہنیں, تقریباً آپ دیکھ لیجئے گا, ہمیں جتنے لوگ دیکھتے ہیں چند ایک ہی مرد ہوں گے, وہ بھی بڑے عزت والے مرد ہوں گے, اور زیادہ ہمیں عورتیں دیکھتی ہیں کیونکہ عورتوں کو فکر ہے کہ یہ جو اتنی بے غیرتی سکھائی جا رہی ہے, بتائی جا رہی ہے, تو یہ عورتوں کے لیے نقصان ہے, ہماری آنے والی بچیوں کے لیے نقصان ہے. یہ بے غیرت, یہ فیاض جو ہے کسی کی بیٹی کے تھامنے لگا کے صرف ویوز لینے کے لیے, اور ماں کو ساتھ بٹھا لیتا ہے اور ماں آ کے ہاں تیرا بیاہ کر دینے, ہاں تیرے تو پار لا دینے ہیں. تو یہ وہ تو ہر بندے کو پتہ ہے, ہم نے اپنے بیٹے کی شادی کی ہے. مجھے بڑے لوگوں نے کہا تھا جی ابھی بیٹے کی شادی نہ کریں, آپ بیوہ عورت ہیں, آپ اپنے بیٹے کی کمائی کھائیں. یہ میں نے کہا مجھے میرے رب پہ یقین ہے, اگر میرے اللہ تعالیٰ نے چاہا ہے میرے بیٹے کی کمائی میرے نصیبوں میں کھانا تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ شادی کے بعد بھی کھلائے گا, اگر نہیں نہ تو وہ کنوارے بچے بھی نہیں کھلاتے. الحمدللہ, اللہ تعالیٰ کا لاکھوں کروڑوں شکر, ان کے باپ کو مرے 6 سال ہے. میرا تو سیدھا سا جو بچہ ہے وہ بھی لاکھوں میں ہے کہ اللہ تعالیٰ سب ماؤں کے دلوں کو سکون دے اور نیک فرما بردار صالحہ اولادیں دے. اور اللہ کا شکر الحمدللہ, باپ کے مرنے کے بعد انہوں نے اپنے گھر کو سنبھالا عزت کے ساتھ. مجھے میری بیٹیوں کو, میری بہو کو ہمیں سیڑھیاں نہیں اترنے دیا, کما کے لا کے دیتے ہیں. تو جی بالکل صحیح بات ہے, ہم لوگ نہ پیزے کھائیں, نہ ہم 10 سوٹ بنائیں, نہ ہم بے غیرتیاں کریں. ادھر یہ جو میوش جو بیٹھ کے ٹک ٹاک پہ پیسہ مانگ رہی ہوتی ہے لوگوں سے, میں نے بیٹی کی شاپنگ کرنی ہو رہی, اتنی ڈھیر شاپنگ کر کے لائیے تو 4-5 سوٹ لے لیتی. یہ جو تم لوگوں کے گھر کی زمینیں ہیں, تم لوگوں کی جائیدادیں اور شوخیاں یہ مار رہے ہیں,
5 ਲੱਖ 5.5 ਲੱਖ ਦਾ 7 ਲੱਖ ਦਾ ਅਸੀਂ बन लगवाया, सोलर सिस्टम लगवाया, फ्रिजें भी चलेंगी, ट्यूबवेल भी चलेंगे। ये तो किस चीज़ का रोग है अपनी औरतें दिखा के, तो आप लोग करते हो आके व्लॉगिंग कर रहे हो, तो ये छितर मारा है मौलाना साहब ने आपके मुंह के ऊपर। और अब जो हमें रोकेगा, जो कहेगा जी बातें नहीं करे, ये गिबत, कोई गिबत नहीं करते हम, कौन सा किसी के कान में आके बताते हैं। ये जो बेगैरतियाँ दिखाई जाती है, अब ये जो लोगों को एक शुबे में डाला कि प्रेगनेंट, और लोग इतनी मुबारकें दे रहे हैं, अल्लाह करे हो सकता है प्रेगनेंट ही हो। अल्लाह ताला सब बे औलादों को साहिब औलाद और नेक फरमाबरदार साहिब औलाद करे। तो देख ले, हमने रात एक बात की और हमें कितनी बातें इनकी कहते A to Z तक लोगों ने बता दिया कि सनवर आपी के साथ इन लोगों ने क्या किया। तो जी ये इनकी हकीकत, तो हमने बातें करते रहना, ये अपनी व्लॉगिंग करते रहे, हम रिएक्शन देते रहेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। हमने बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़।